अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व असहाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन दीन अस्त हुसैन दीन पना अस्त हुसैन सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद हक्का के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन। इस्लामी यूट्यूब चैनल 12 चश्मे के नाज़रीन व सामीन को अख्तर अब्बास की तरफ से अस्सलामु अलैकुम। कुफार ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बे औलाद होने का ताना दिया तो अल्लाह ताला ने सूरह कौसर उतारी, इन्ना आतैना कल कौसर, बेशक हमने आपको कौसर खैर कसीर अता फरमाई है। खैर कसीर में औलाद पाक भी शामिल है। अल्लाह ताला ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल पाक आपकी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के ज़रिए से चलाई है। खैर कसीर में औलाद पाक भी शामिल है। अल्लाह ताला ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नस्ल पाक आपकी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के ज़रिए से चलाई है और मौला अली अलैहिस्सलाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की पुश्त मुबारक से जारी की है। अल्लाह ताला ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ऐसी पाक औलाद अता फरमाई है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म की वारिस है, आपकी हिकमत की वारिस है और आपके तरीक़ा की वारिस है, आपकी शरीयत की अमीन है, आपके दीन की मुहाफ़िज़ है, आपके इल्म का दरवाज़ा है। आपकी औलाद के दर्जे को कोई नहीं पहुँच सकता। अल्लाह ताला ने हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए से और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद पाक इतरत अहले बैत के ज़रिए से लोगों को हिदायत नसीब फरमाई है, लोगों की खैर खाई हुई है, लोगों को हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद पाक के ज़रिए से इज़्ज़त बख्शी गई है। अहले जन्नत के सरदार हसनैन करीमैन, जन्नत के दो फूल, बाग नबूवत के दो फूल हैं। उनकी वालिदा सैयदा कायनात खातून जन्नत तय्यबा ताहिरा आबिदा जाहिदा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिगर का टुकड़ा हैं। उनके वालिद इमामुल औलिया हैदर करार, जिनका घर जन्नत में नबी के घर के सामने है, वो हस्ती जिसको हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुनिया व आखरत में अपना भाई कहा है, जो आपकी औलाद आपकी अहले बैत आपकी इतरा से मोहब्बत रखे उसी के दिल में ईमान दाखिल होता है। जो आपकी औलाद से मोहब्बत ना रखे उसके दिल में ईमान दाखिल ही नहीं होता। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहले बैत का हर फर्द फसी नासे और खूबरू और अली का शहसवार है। जो अहले बैत से हुब रखे अल्लाह और उसके रसूल भी उससे हुब रखें, जो अहले बैत से बुग़्ज़ रखे अल्लाह और उसका रसूल भी उससे बुग़्ज़ रखें। जो अहले बैत से जंग करे अल्लाह और उसके रसूल की भी उससे जंग है। जो अहले बैत से सुलह रखे अल्लाह ताला और उसके रसूल की भी उससे सुलह है। हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी उम्मत को बार बार अपनी औलाद के बारे में, अपनी इतरत के बारे में, अपने अहले बैत के बारे में वसीयत फरमाई है कि उनका पास रखो, उनको रंज मत पहुँचाना, उनको तकलीफ़ ना देना, उनको अजियत ना देना। चलो उनके साथ कोई भलाई ना कर सके लेकिन अपने शर से तो टला रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम में दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, किताबुल्लाह और मेरी इतरत अहले बैत, और ये दोनों जुदा ना होंगे जहाँ तक कि हौज़ पर मेरे पास ना आएँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत का घराना दुनिया में अफजल तरीन घराने हैं। तबलीग रिसालात पर, दीन की तबलीग पर, तौहीद पर आपने लोगों से कोई अजर नहीं मांगा, कोई सवाल नहीं किया, कोई और चीज़ नहीं मांगी, सिर्फ अपनी रिश्तेदारी का पास मांगा, लिहाज मांगा है और मवद्दत मांगी है। अल कुरान सूरह शूरा आयत नंबर 23, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपने असहाब को बिलखसूस और तमाम मुखातिबीन को क़यामत तक के लोगों से बिलअमूम यूँ कहिए कि मैं तौहीद और कुरान पर तुमसे कोई और मतलब नहीं चाहता, अजर नहीं चाहता सिवाय इसके कि मेरे बाद रिश्तेदारी का पास रखो। कैद की हालत में अली बिन हुसैन इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने शामियों को यही आयत मुबारकत याद दिलाई। कुरैश या और लोगों के अहले बैत और हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अकरबा के बारे में नारवा सलूक जैसी शिकायतों पर हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के माथे पर शदीद गुस्से की वजह से बाल पाड़ जाते। लेकिन आपके बाद हुकूमत की तरफ से, लोगों की तरफ से जितनी तकलीफ़ें, मुसीबतें, सख्तियाँ
اور اذیتیں اہل بیت کو دی گئیں اتنی تاریخ میں کسی اور کو نہیں دی گئیں۔ جو مصائب، رنج و غم، قید اور زہر دیے جانے اور قتل، شہید کیے جانے تک کے درد بھرے واقعات اولاد رسول کے ساتھ دشمنی، حسد، بغض و عداوت کی وجہ سے پیش آئے، وہ تاریخ کا سیاہ باب ہے۔ اس سب کے باوجود اہل بیت نبی تنہا حکومتوں کے ظلم و جبر و بربریت و سفاکیت کے خلاف حق کی راہ پر دین کا مضبوط ستون بنے رہے اور حکومتوں کو رعایا کے حقوق غضب و پامال کرنے سے باز رکھتے رہے۔ بے شک فرزندان اہل بیت نے کلمہ حق کہنے کا حق ادا کیا۔ اب بات کرتے ہیں یزید اور یزیدی ٹولے اور یزید کے طرفداروں کو منہ توڑ جواب کی۔ یزید اور یزیدی ٹولے کے با ایمان ہونے کی جو دلیل پیش کرتے ہیں جو یزید کے طرفدار ہیں، ان کے لیے ایک حدیث پیش کی جاتی ہے، مومن وہ ہے جو چیز اپنے لیے پسند کرے وہ دوسرے کے لیے بھی پسند کرے۔ یزید اور یزیدیوں نے اہل بیت کے ساتھ جو کیا، اہل بیت کا ناحق خون بہایا، کوئی لحاظ نہیں رکھا، ایسا کرنے کے بعد ان کا ایمان نہیں بلکہ ان کی خباثت اور پلیتی ظاہر ہے۔ ایک اور حدیث شریف پیش کرتا ہوں، مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ یزید اور یزیدیوں کے ہاتھوں سے تو خود اہل بیت نبی کا گھرانہ بھی محفوظ نہیں رہا۔ دکھاؤ یزید اور اس کے ٹولے اور اس کے طرفداروں کا اسلام۔ جو ظلم امام علی مقام اور آپ کے ساتھیوں کے ساتھ ہوا، یزید کی ایما پر ہوا، یزید کے خفیہ خطوط کی وجہ سے ہوا، یزید کے کہنے پر ہی ہوا، یزید پلید کی خصوصی ہدایات کی بنا پر ہوا، حکومت وقت کی پشت پناہی پر ہوا۔ یہاں یہ ایک حدیث شریف پیش کر دوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میرے بعد کافر نہ ہو جانا کہ لوگوں کی گردنیں مارنے لگو۔ یزید خبیث نے تو سیدھا اہل بیت رسول ہی کے گلے کٹوائے۔ اہل بیت کے ساتھ جنگ، اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ ہے، یہ بغض تھا جو کھل کر نکلا۔ امام علی مقام جنت کے جوانوں کے سردار کی شہادت کوئی عام، کوئی معمولی، کوئی چھوٹا سا واقعہ نہیں تھا، یہ بہت بڑا سانحہ تھا، سانحہ کربلا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ عدالت میں خود اس کیس کی وکالت فرمائیں گے۔ یزید کے جنتی ہونے اور جنت میں جانے کی بودی دلیل پیش کرنے والوں کے لیے ایک آیت مبارکہ پیش کرتا ہوں، ایمان والوں کا جان بوجھ کر قتل کرنے کا انجام۔ سورہ نساء کی آیت نمبر 93، وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ اور جو قتل کر ڈالے کسی مومن کو جان بوجھ کر تو اس کی سزا جہنم ہے، ہمیشہ رہے گا اس میں، اور غضب کیا اللہ نے اس پر اور لعنت کی اس پر اور تیار کر رکھا ہے اس کے لیے عذاب عظیم۔ اس آیت مبارکہ کی روشنی میں جو بھی ذمہ دار ہے، جو امام حسین علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں کے قتل میں ملوث ہیں اور اب بھی جو اس قتل پر راضی ہیں، وہ سارے کے سارے جہنم میں جائیں گے۔ دوسری بات، یزید کے دور کے جو گورنر تھے، جو فوجی عہدیدار تھے، جو ایڈمنسٹریٹو انتظامیہ کے لوگ تھے، عہدیدار تھے، ان کے بارے میں ایک حدیث شریف پیش کرتا ہوں۔ روایت کا مفہوم ہے کہ جو کوئی بادشاہ ان کے پاس آتا جاتا رہے گا اور ان کے جھوٹ کو سچ کہے گا اور ظلم میں ان کی مدد کرے گا، اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں اور میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اب جو یزید کے طرفدار ہیں وہ اس بات کا جواب دیں، اس کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا کہ میرا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ ظلم کو روکنے کے لیے اگر اہل حق قیام نہیں کریں گے اور کلمہ حق نہیں کہیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ سب کو عذاب دے گا۔ امام علی مقام جو حق کے امام تھے، ان کا قیام کرنا بالکل حق تھا۔ یزید نے اللہ تعالیٰ کے امر کی مخالفت کی، اللہ تعالیٰ کے نبی کے امر کی مخالفت کی، حق کی مخالفت کی، قرآن کی مخالفت کی۔ سانحہ کربلا کے بعد جب مدینہ والوں نے بیعت توڑ دی تو یزید نے مدینہ پر بھی حملہ کروایا اور مدینہ کو 3 دن تک کے لیے اپنی فوجوں کے لیے حلال کر دیا۔ وہاں خون بہایا گیا، عزتیں لوٹی گئیں، مدینہ النبی کی حرمت کو پامال کیا گیا، مسجد نبوی کی حرمت کو پامال کیا گیا، اور وہاں گھوڑے اور خچر باندھے گئے اور 3 دن تک اذان اور نماز موقوف ہو گئی۔ یزید یہیں نہیں رکا بلکہ اس نے مکہ مکرمہ پر بھی حملہ کروایا، بیت اللہ پر حملہ کروایا، حرم کا لحاظ نہیں رکھا، قتال کیا اور خون بہایا، بیت اللہ کی حرمت کو توڑا اور بیت اللہ کے غلاف تک کو جلایا گیا اور بیت اللہ کی دیوار کو بھی شہید کیا۔ یزید شداد، فرعون، نمرود، دقیانوس، فرعون اور ابو جہل سے کام نہیں تھا۔ یزید پلید، خبیث، لعنتی، فاسق، فاجر، ظالم، جابر، بدبخت
کہ اتنے سارے کالے کرتوت جب شمار کرتے کرتے تھک جاتے ہیں تو دل سے لعنت بری آہ نکلتی ہے، یزید تیرے کردار پر تھو ہے۔